अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद अल-करनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मुल्क के अंदर 9 मई के बाद जो पॉलिटिकल हमारे यहाँ जो एक तब्दीली आई है, बहुत बड़ी तब्दीली आई है। एक पार्टी जिसके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि उन्होंने ये सारा काम जितना भी काम हुआ है उसको ऑर्केस्ट्रेट उन्होंने किया है। दूसरी तरफ ये है कि वो ये कहते हैं हमारे साथ ज्यादती हो रही है, हमें पॉलिटिकली एक विक्टिमाइजेशन हमारे खिलाफ की जा रही है। तो उस हवाले से अभी तक उस बात को 7-8 माह हो गए हैं, अभी तक बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो नज़र आ रहा है कि अब उनके खिलाफ जो ब्रुटैलिटी का स्टार्ट हो चुकी है, जो पिछले कई माह से, वो अभी तक भी जारी है। केपीके के अंदर हमें पता है कि शेर अली मरवा साहब ने पीटी को एक नई जान दी है। वहाँ पर बहुत सारे उन्होंने कन्वेंशन स्टार्ट कर दिए हैं। हर हफ्ते फ्राइडे, सैटरडे, संडे, ये 3 दिन जो होते हैं वो अपने जाकर मुख्तलिफ अजला के अंदर वो कन्वेंशन करते हैं, जिनको वर्कर कन्वेंशन का नाम दिया जा रहा है, और वो बड़े शानदार किस्म की एक एक्टिविटी हो रही है। लेकिन उसी शहर के अंदर हम देख रहे हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सबका MNAs है, अहदेदार है, MPs है, मिनिस्टर्स है, उनके खिलाफ भी बड़ा शदीद किस्म का क्रैक डाउन जो है वो जारी है। ताज़ा मिसाल जो है वो मैं आपको बता देता हूँ। 2 बड़ी एक ब्रुटैलिटी की 2 मिसालें हैं केपीके पुलिस की तरफ से। पहली है जी, गुलजफर बागी साहब है, ये बाजोड़ से MNA मुंतखब हुए थे। एक यंग बंदे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनको टिकट दिया था, वो जीत गए थे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े एक्टिव वो पार्लियामेंटेरियन भी रहे हैं। कुछ दिन पहले उनके घर में छापा मारा गया, वो ज़ाहिर नहीं थे, हालांकि वो एक दिन कन्वेंशन के अंदर मौजूद थे। लोअर दीर के अंदर जो अपर दीर में जो कन्वेंशन हुआ वहां पर वो उस दिन आए हुए थे, तो ज़ाहिर उनको दोबारा पकड़ने के लिए उनके घर में छापा मारा गया, लेकिन वहां पर वो मौजूद नहीं थे। उनके एक 8 साल बेटे को इन्होंने गिरफ्तार किया है। ये जो 8 साल बेटा है, ये सिर्फ एक ऐसे बेटा नहीं है जो हम नॉर्मल देखते हैं, वो एक स्पेशल पर्सन था। एक माजूर बंदे को केपीके पुलिस ने वहां से गिरफ्तार किया, अरेस्ट किया, या इवन के किडनैप किया। उसको 3-4 घंटे तक उन्होंने अपने पास रखा। जब सोशल मीडिया के ऊपर और जो पार्टी की तरफ से और वहां से जो लोकल लोग हैं उनकी तरफ से जब ये शदीद किस्म का एक रद्द अमल दिया गया, तो फिर पुलिस ने ये कहा कि हमें तो पता ही नहीं, हमने तो किसी को उठाया नहीं है। हालांकि पर्चा जो है वो उनके वालिद के खिलाफ है, जो उन्होंने दिया हुआ है जी आप वर्कर कन्वेंशन में थे। उसको पकड़ने के लिए जो उसके घर में गए हैं, चादर और 4 दीवारी का इन्होंने तकद्दुस पामाल किया है। केपीके के अंदर ज़ाहिर हम देखते हैं कि और तरह की रिवायत होती है चीज़ों की, ये उस सारी रिवायत को पामाल किए हुए है केपीके पुलिस। इसका जो रिएक्शन है वो हम अब ज़ाहिर है पॉलिटिकल जो लोग हैं उनको ये ख्याल है कि जब तक हम खुद उठेंगे नहीं तब तक ये चीज़ें नहीं रुकेंगी, तो इसलिए वहाँ पर वर्कर कन्वेंशन हो रहे हैं और ये सारी चीज़ें। तो जब ये बहरहाल वाकया हुआ तो उसके बाद पुलिस ने अपना पैंतरा बदला। उन्होंने कहा जी हमें तो पता ही नहीं है कि ये किसने गिरफ्तार किया है। एक शदीद किस्म का रद्द अमल जब आया तो फिर उसके बाद तकरीबन 4 से 5 घंटे के बाद उसके बेटे को घर के करीब छोड़ गए। अगर पुलिस ने ही नहीं गिरफ्तार किया था तो फिर तो आप पुलिस ने अगर ढूंढा है तो आके बताती दे कि हम इसको ढूंढ के लाए, पता नहीं किधर चला गया था बच्चा। आप चोरी चोरी आए और उसको छोड़कर चले गए। ये कौन ऐसे किडनैपर थे जो उन्होंने किसी भी मकसद के लिए अगर गिरफ्तार किया तो उन्होंने 4 घंटे के अंदर उसको छोड़ क्यों दिया? देखिए, ये आप लोगों को पागल बनाना छोड़ दें, और ना ही लोग आपके बाहर पागल बन भी नहीं रहे। अगर आपको ये लगता है कि लोग पागल बन रहे हैं तो सबसे बड़े पागल आप बन रहे हैं, क्योंकि लोगों को अब पता है आप 4-4 साल के 8-8 साल के बच्चों को आपने क्या किया है, उसको गिरफ्तार किया है। कसूर क्या है जी? उसका वालिद, उसका फलाना जानने वाला, वो एक पार्टी के रहनुमा की बात करता है। सर, आप गुलजफर बागी हो या कोई भी बंदा हो, उससे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की बजाय जो बंदा आपके पास ठहरा हुआ है, जो पहले अटक जेल में था, अब अडियाला जेल के अंदर है, इमरान खान, एक उसी से प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं करा रहे थे? क्योंकि आपसे वो टूटने वाला नहीं है। और आप जाते हैं जिले शाह के अंदर, जो पंजाब पुलिस ने जिले शाह के साथ जो किया, बहुत सारे लोगों को, वो जो एक लड़का है इबाद फारूक,
اس کے بیٹے کے ساتھ انہوں نے جو کیا، تو پنجاب کے اندر اور ڈائنامکس ہے. تو کے پی کے اندر یہ ایک واقعہ جو ہے یہ ٹریگر کر سکتے ہیں. ایک اور میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. ایک ایم این اے ہے جی، ان کا نام ہے جی جنید اکبر خان. یہ مالاکنڈ سے ایم این اے منتخب ہوئے تھے پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر. ان کو گرفتار کیا گیا. ان کو پچھلے 5 سے 6 روز کے اندر عام جس کو کہتے ہیں ایک نیچے جو ہے بغیر چٹائی کے فرش کے اوپر ان کو بٹھایا گیا. ان کو نہ کوئی جوتا دیا گیا، نہ ان کو کوئی چیز اوڑھنے کے لیے دی گئی. ساری رات ان کو پچھلے 3-4 دن سے سونے نہیں دیتے. ان کو ٹارچر کیا جا رہا ہے سائیکولوجیکلی بھی. پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ یہ بات تھوڑا سا ہونے لگی میڈیا کے اندر بھی، یہ سوشل میڈیا ہے، کہ شاید جنید اکبر جو ہے وہ ایک عمران خان صاحب کے خلاف جانے والے ہیں، پریس کانفرنس کرنے والے ہیں. تو ان کے بیٹے نے یہ رپورٹڈ بات ہے، یہ ہر بندے نے رپورٹ بھی کی ہے. ان کے 6 کلاس کا جو بیٹا ہے اس نے کہا کہ والد صاحب کو پیغام بھجوایا کہ اگر آپ نے عمران خان صاحب کو چھوڑ دیا تو میں خودکشی کر لوں گا. اس کی والدہ نے کہا کہ ہمیں اس معاشرے کے اندر آپ نے شرمندہ نہیں کرانا. تو آپ مجھے بتائیں، اس طرح کے بندے جو صرف اپنے بچوں کے لیے، اپنے بچوں اور اپنی جان بچانے کے لیے اگر وہ کسی پارٹی کو چھوڑ رہے ہیں کسی کے دباؤ کی وجہ سے، ان کے بچے ہی وہی بات کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ چھوٹ کر آ گئے اور آپ نے عمران خان صاحب کے خلاف کوئی بات کر کے پارٹی چھوڑ دی تو میں خودکشی کر لوں گا. یہ ایٹیچیوڈ جو ہے، یہ میرا اپنا ایک انالیسس یہ ہے کہ یہ اگر کوئی اس طرح کا انہوں نے اور حرکت کی کے پی کی پولیس کے اندر، تو یہ معاملہ بہت بڑا ایک ٹریگر ثابت ہو سکتا ہے. لوگ یہاں پر بہت تپے ہوئے ہیں. آپ ان کے بچوں کے ایٹیچیوڈ دیکھیں، ان کے والدین کے، ان کے لوگوں کے. آپ صرف ایک بندے سے اس لیے آپ خائف ہیں کہ کوئی بندہ آپ سے ٹوٹ نہیں رہا اور آپ اس کے ہی لوگوں کو یہ دباؤ دیے جا رہے ہیں. میں نے پہلے بھی کہا ہے، وہ بندہ آپ کے پاس بیٹھا ہوا ہے، وہ چھپا ہوا نہیں ہے، آپ کے پاس ہے. ایک پریس کانفرنس اسی سے کرا لیں، سارا معاملہ ختم ہو جائے گا. اگر آپ اس سے عمران خان سے پریس کانفرنس نہیں کرا سکتے تو سر پھر ان سے کرانے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ کر بھی دیں گے تو کیا فرق پڑے گا؟ ابھی بھی کتنے پورے پنجاب کو آپ نے پریس کانفرنس کروا لی تو کیا فرق پڑ گیا؟ پنجاب کے اندر لوگ اب بھی اس کے ساتھ کھڑے ہوئے. آپ نے پارٹی کو اس کی چیئرمین شپ جانے دی، وہ لوگ اب بھی اس کے ساتھ کھڑے ہیں. تو بہرحال یہ جو 2 کے پی کے اندر واقع ہیں، یہ پولیٹیکل نہیں ہے، سیکیورٹی کے حوالے سے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس طرح کے واقعات کی روک تھام اگر نہیں کی گئی تو یہ معاملہ بہت خراب ہو سکتا ہے. کے پی کے اندر، بلوچستان کے اندر ہم حالات بہت زیادہ دیکھ چکے ہیں. انہی طرح کے چھوٹے چھوٹے واقعات کے بعد جو سچویشن آج ہمارے پاس ہے، کے پی کے اندر اگر آپ کچھ لوگوں کو سینس آف آنرشپ نہیں دیں گے، اگر آپ ان کو پولیٹیکل رائٹس کی بات ان کی نہیں کرنے دیں گے، تو پھر اس کے بعد کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہ ریاست کو، یہ ریاست کے اداروں کو یہ بیٹھ کے سوچنا چاہیے کہ آپ ایک بندے کی جس کو کہتے ہیں بغض کے اندر، اس کی مخالفت کے اندر، یا کچھ بھی کہیں، یا وطن سے محبت جو آپ نے ایک بات کی ہوئی ہے، تو اس میں آپ اس حد تک نہ جائیں کہ جس کے لیے یہ کام کر رہے ہیں کل اسی کے لیے تھوڑا بہت جو پرابلم کریٹ کرنا شروع ہو جائے. تو بہرحال جو ہمارے ہاں ریاستی ادارے ہیں ان کی ایک ذمہ داری یہ بھی ہے کہ وہ لوگوں کو صحیح گائیڈ کریں. اگر یہ معاملات نہیں ہو رہے تو آپ ان کو صحیح گائیڈ کریں. جو آپ نہیں کر رہے، آپ تو ریاست کے اندر تو ظاہر ہے جو پولیس ہے یا دوسرے ادارے ہیں وہ ان کو تو وہ کام ہی نہیں ہے، بس یہی کام ہے. کوئی بندہ ورکر کنونشن کر رہا ہے اس کو پکڑ لو، کوئی بندہ ادھر جا رہا ہے جھنڈا لے کے اس کو پکڑ لو. کوئی اس طرح کے اگر ان کی کوئی جس کو کہتے ہیں کہ ناراضگیاں ہیں، اس طرح کے ایٹیچیوڈ آ رہے تو بہرحال مجھے لگتا ہے کہ اب آپ بھی اپنے ایٹیچیوڈ کے اوپر تھوڑا سا تبدیلی کریں، اس کو تھوڑا اس کے اوپر غور کریں. تھینک یو سو مچ.